दिलों पे आगे मैं बढ़ूंगा थोड़ी आएगा देर में, ये काफ़ी देर हो गई है, वक्त। तकरीबन 20 मिनट मैंने ले लिए हैं माजरत के साथ। वेलकम एंड शालोम पास्टर साहब, आपको अगर आवाज़ आ रही है तो अपना माइक अनम्यूट करें। हाँ जी, शलोम एवरीवन, तमाम देखने सुनने वालों को शलोम। अच्छा, ये जो आपने जितनी भी बातें ये पढ़कर बताई हैं, मेरा ख्याल है कि जितने भी मसीही भाई बहन सुन रहे हैं, जो लोग खास तौर पर हमें मना करते हैं कि इनसे बात ना किया करें या इनके खिलाफ काम ना किया करें, वो सारे लोग जिन्होंने ये बातें सुनी हैं, अगर अब भी वो ये कहें कि इनके खिलाफ बात ना किया करें या इनके साथ जो है वो सुफियान भाई थोड़ा सा माइक को करीब करके थोड़ा सा करीब से बोले। अब सही आ रही है आवाज? हाँ, वेरी गुड, थैंक यू जी, वेरी गुड, थैंक यू। अच्छा जी, मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि वो मसीही बहन भाई जो हमें ये मशवरे देते हैं, वो लोग, वो हजरात जो हमें ये मशवरे देते हैं कि जी कादियानियों के खिलाफ काम ना करें, ये तो पहले थोड़े से हैं और ये बेचारे हैं, ये हैं वो है। अब वो लोग जो ये इनकी किताबों से जो आपने रेफरेंस पढ़े हैं, वो लोग ये पढ़कर या सुनकर अब जरा ये बताएं कि अब किस तरह से इनके खिलाफ काम नहीं करना चाहिए या इनको जवाब नहीं देना चाहिए कि जब इन्होंने अपनी किताबों के अंदर इतना गंद बका है और कफारे के खिलाफ, मसाया के कफारे के खिलाफ, जिस पर इस वक्त बाइबल की या मसीहत या मसीनिक्स की जो है वो बुनियाद है, जिस पर हमारे ईमान को हमने खड़ा किया हुआ है, जिस पर हम अपनी जिंदगी बसर कर रहे हैं, और उसको ही उसने टारगेट किया हुआ है। तो अब तमाम मसीह कौम जो है वो अगर मेरी इस सारी गुफ्तगू को सुन रही है तो वो जरा मुझे बताएं कि भाई हम किस तरह से इसके साथ बात ना करें या इनके साथ बात ना करें या इनको जवाब ना दें। क्या ये मुमकिन है कि हम खामोश रहें? आए दिन हमें बहुत सारे लोग पोस्टें करके या बहुत सारी जगहों पर जब हम पोस्ट लगाते हैं तो नीचे कमेंट में हमें कहते हैं जी इनके साथ बात ना किया करें, ये बेचारे हैं। ये देख ले बेचारों के अल्फाज, बेचारों की हरकतें, बेचारों की कुतब के अंदर कितना जो है वो गलीज वाद पाया जाता है मसीह के खिलाफ। ठीक है जी, वो दादियां नानियां कहाँ तक वो पहुंचा है, या इवन के उनको कंजरियां बोल रहा है। कौन कौन से अल्फाज उसने इस्तेमाल किए हैं, और सुनकर क्या खून नहीं खोलता हमारे लोगों का? तो हर जगह पर ये लड़ने के लिए जाते हैं, तो यहाँ क्यों खामोशी है, यहाँ क्यों खामोशी है? ये एक सवालिया निशान है। और हमें जरूर जितने भी मसीह भाई मेरे या बहनें मेरी सुन रही हैं, तो इसने अपनी किताबों के अंदर भी ये जो है वो बकवास की है कि जी यसु जो है वो एक फर्जी यसु है, कोई मसीह है ही नहीं था। ठीक है जी, तो सबसे पहले तो ये मैं कहूँगा कि भाई तुम्हारी किताबों को पढ़ा जाए, जितने भी मरज़ई हैं मुझे सुन रहे हैं, कि भाई तुम्हारे लीडर की जब किताबों को पढ़ा जाता है तो उन किताबों के अंदर वो बेचारा फर्ज करते करते थकता नहीं। कभी वो अपने आप को कृष्णा फर्ज कर लेता है, कभी अपने आप को ईसा फर्ज कर लेता है, कभी अपने आप को वो इमाम मेहदी फर्ज कर लेता है, कभी वो अपने आप को कुछ फर्ज कर लेता है, कभी कुछ फर्ज कर लेता है। फर्ज करता करता बेचारा थकता ही नहीं है, और उसकी किताबें जो हैं अपने आप को फर्जी शख्सियत साबित करते करते उसने पता नहीं कितनी ढेरों किताबें लिख दी, लेकिन आज भी अपनी किताबों के जरिए मरज़ियत जो है वो जलील व ख्वार हो रही है। ठीक है जी, बहरहाल ये मसाया का कफारा जो है बैनुल अक़वामी सतह पर जो है लोग सीखते हैं, इसको जान रहे हैं, लोग इसको समझ रहे हैं। सबसे पहली बात तो यह है कि अगर इसको सिर्फ और सिर्फ मंतक के एतबार से देखा जाए तो कोई शख्स इसको नहीं समझ सकता, इस कफारे को। लेकिन जब हम बारी ताला की हदायत और इल्हाम से इस कफारे को परखते हैं तो फिर हमें समझ आती है कि ये बनी हुई इंसान की निजात के लिए एक मुहैया करदा रास्ता है, जिसको खुद खुदा ने मुहैया किया है ताकि इंसान को दोबारा से जिंदगी में बहाल किया जाए, निजात में बहाल किया जाए। बहरहाल कफारे में से सिर्फ जो है हम देख रहे हैं रेड हैफर को। ठीक है जी, तो मेरी आदत है कि मैं जब भी कोई जवाब अपना देता हूं तो मैं उसे तफसीलन और बड़ा मुफस्सल देता हूं। मैं मतलब शॉर्टकट नहीं लेता, मैं बड़ी तफसील से अपना जवाब देता हूं। तो हमने शुरू किया हुआ है रेड हैफर का हमने पहला हिस्सा जो है वो बयान कर दिया है। आज हम दूसरे हिस्से को जो है आप लोगों के सामने रखते हैं, और जब आप इसको स्टडी मुकम्मल कर लेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि जनाब मसीह का जो कफारा है वो सारा जो है प्लान जो शरीयत के अंदर है वो सारा आपको जनाब मसीह में नजर आएगा। तो आज मैं रेड हैफर के जो दूसरे हिस्से में बातें करने वाला हूँ, उसमें सारी चीजें जो रेड हैफर में होती थी, बहुत सारी चीजें उनमें से जो है वो मसीह की जो मसलूबियत है उसमें आप लोगों को दिखाऊंगा कि वो रेड हैफर में पूरी होती है। दूसरी फाइल में या दूसरे हिस्से में चंद चीजें बताऊंगा
अगली दफा हम बाकी चीजें देख लेंगे। तो शुरू करते हैं जी। अच्छा जी, पिछले वीडियोस में हमने वाज़ेह तौर पर देखा था कि हैकले सुलेमानी के दौर में रेड heifer कहाँ ज़िबा किया जाता था और उसकी तकमील यहोशुआ हमश्याह के मसलूब होने में हुई थी। आज हम मजीद आगे बढ़ते हैं और रेड heifer को समझने की कोशिश करते हैं। रेड heifer की उम्र है वो कितनी होनी चाहिए, सबसे पहले इस पर नजर कर लेते हैं। अच्छा जी, मिशना फारा के मुताबिक रेड heifer की उम्र ज्यादा से ज्यादा 5 साल होनी चाहिए और कम से कम 3 साल होनी चाहिए। मिशना फारा में ये खदशा जाहिर किया गया है कि जो रेड heifer 5 साल की होती है वो बूढ़ी होती है और उसके काले बाल या सफेद बाल आने का खदशा होता है। लिहाजा रेड heifer को 3 या 4 साल की उम्र में कुर्बान करना बेहतर है। इसके लिए देखें मिशना फारा पहला बाब आयत नंबर पहली। यहोशुआ हमश्याह में चौथे साल में कुर्बान होने की तकमील। ठीक है जी, रेड heifer को चौथे साल में ज्यादातर क्या किया जाता था जोसेफ भाई, कुर्बान कर दिया जाता था। अब ये देखना है कि ये जो असूल है कि रेड heifer जो है, कई भाई हमारे नए हैं और मुस्लिम भाई भी यहाँ पे मौजूद होते हैं, तो उनको कईयों को समझ नहीं आती कि रेड heifer जो है वो लाल बच्चिया को कहा जाता है जी। हाँ जी, रेड heifer लाल बछिया है जिसके बगैर, जैसा कि मैंने पिछली दफा भी जो है रेड heifer के मुतल्लिक तफसील बताई थी कि रेड heifer जो है उसके बगैर हैकल ऑन नहीं हो सकती। रेड heifer जो है मुर्दों को छूने के सबब से जो लोग नापाक हो जाते थे, उसके बाद जो निदा का मसला था, निदा से मुराद जो है माहवारी का मसला था, उससे भी लोगों को पाक किया जाता था। रेड heifer हैकल को पाक करने के लिए इस्तेमाल होती थी, काहिनों को पाक करने के लिए इस्तेमाल होती थी। सो उसकी कुर्बानी की जो राख होती थी वो एक मुकद्दस पानी में शामिल करके पानी वो छिड़का जाता था, जिससे पकीजगी का अमल जो है किया जाता था, तहारत उससे होती थी। ठीक है जी, ये रेड heifer का जो है वो शॉर्ट सा या बड़ा शॉर्टकट तारुफ आपको बता रहा हूँ, जबकि मैंने पिछली स्ट्रीम में ये काफी चीजें बताई थी, और अगर किसी ने नहीं सुनी तो वो जाकर इसको जरूर सुन ले। सो मैं आगे बढ़ता हूँ। ठीक है जी, ये जैसा कि मैंने बताया है कि 5 साल की जो रेड heifer होती थी वो ज्यादा बूढ़ी हो जाती थी और उसमें काले और सफेद बाल आने का खदशा होता था। लिहाजा यहूदी जो थे वो एंशिएंट जुडाइज्म जो था वो रेड heifer को 4 साल की उम्र में ज़िबा कर देते थे और उसे जलाकर उसकी राख को पत्थर के बाउल में रख देते थे। तीसरे दिन उसे इस्तेमाल करते थे, पानी में इस्तेमाल करते थे और लोगों को पाक करने के लिए उसे यूज किया जाता था। ठीक है जी, आप देखते हैं कि क्या यहोशुआ हमश्याह में ये चौथे साल की तकमील पाई जाती है। चौथे साल से यहोशुआ हमश्याह में ये किस तरह से तकमील पाती है। अच्छा जी, यहोशुआ हमश्याह की पूरी उम्र 33.5 साल है, लेकिन उनके बपतिस्मे से लेकर मसलूबियत तक उनकी खिदमती उम्र 3.5 साल है, क्योंकि यहोशुआ हमश्याह बतौर काहिन और बतौर बादशाह और बतौर कफारा अदा करने वाला मसा तब होता है जब वो दरियाई यरदन पर बपतिस्मा लेता है। एक बात याद रखें, चौथे साल में जो रेड heifer है वो ज़िबा कर दिया जाता था। ठीक है जी, क्योंकि 5 साल कम अज कम उम्र होनी चाहिए थी उसकी, लेकिन यहूदी जो है उसे चौथे साल में ज़िबा कर देते थे, क्योंकि उनको खदशा होता था कि 5 साल की उम्र में अगर रेड heifer को ज़िबा किया तो उसमें काले या बाल सफेद आने का खदशा है, जिससे वो ऐबदार हो जाएगी और ऐबदार जो रेड heifer होता था वो काबिल कबूल नहीं होता था। सो लिहाजा चौथे साल में रेड heifer को ज़िबा कर दिया जाता था, उसे कुर्बान कर दिया जाता था। अब यहोशुआ हमश्याह में चौथे साल में कुर्बान होने की तकमील देखते हैं। ठीक है जी, मैंने अर्ज किया है कि यहोशुआ हमश्याह की पूरी उम्र 33.5 साल है, लेकिन उनके बपतिस्मे से लेकर मसलूबियत तक उनकी खिदमती उम्र 3.5 साल है, यानी जो उनकी खिदमत की उम्र है वो 3.5 साल है, क्योंकि यहोशुआ हमश्याह बतौर काहिन और बतौर बादशाह और बतौर कफारा अदा करने वाला मसा तब होता है जब वो दरियाई यरदन पर बपतिस्मा लेता है। मेरे कहने का मतलब ये है कि उनको जब बतौर बर्रा मखसूस किया जाता है या बतौर बादशाह मखसूस किया जाता है या जब उनको बतौर सरदार काहिन मखसूस किया जाता है दरियाई यरदन पर, उस वक्त से ये वक्त शुरू हो जाता है, ये उम्र या एज शुरू हो जाती है। ठीक है जी, वहां से स्टार्ट होता है। तो आप सब जानते हैं कि मसाया की जो खिदमती एज है वो है तकरीबन 3.5 साल। 3.5 साल यानी चौथा साल शुरू हो जाता है और 3.5 साल की एज में जो खिदमती एज है उसमें वो मसलूब हो जाता है, यानी चौथे साल में। ठीक है जी, और ये जो असूल है रेड heifer का वो मसाया में तकमील पाता है, क्योंकि बपतिस्मे से पहले वो किसी भी कुर्बानी के लिए मखसूस नहीं होते, वो बिल्कुल वैसे ही एक नॉर्मल जिंदगी बसर करते हैं और कोई भी जिम्मेदारी उन पर आयद नहीं की जाती। और जब उनको बपतिस्मा दिया जाता है
तब वो बादशाह भी मखसूस हो जाते हैं, तब वो काहिन भी मखसूस हो जाते हैं, तब वो कुर्बानी देने वाला बर्रा भी या रेड एफर भी मखसूस हो जाते हैं। ठीक है जी। अब आगे बढ़ते हैं। मत्ती 3 बाब के आयत नंबर 13 में यूं लिखा है, ये तकरीबन 15 तक पढ़ूंगा, 15, 16, 17 तक लिखा है। उस वक्त यीशु गलील से यरदन के किनारे यूहन्ना के पास उससे बपतिस्मा लेने आया, मगर यूहन्ना ये कहकर उसे मना करने लगा कि मैं आप तुझसे बपतिस्मा लेने का मोहताज हूँ और तू मेरे पास आया है। यीशु ने जवाब में उससे कहा, अब तू होने ही दे, क्योंकि हमें इसी तरह सारी रास्तबाजी पूरी करना मुनासिब है। इस पर उसने होने दिया और यीशु बपतिस्मा लेकर फिलफौर पानी के पास से ऊपर गया और देखो उसके लिए आसमान खुल गया और उसने खुदा के रूह को कबूतर की मानद उतरते और अपने ऊपर आते देखा और देखो आसमान से ये आवाज आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूँ। आमीन। जब यहोशुआ हमशयाख बपतिस्मा लेते हैं तो उनकी उम्र 30 साल होती है और इसके बाद उनकी खिदमत का अरसा 3.5 साल तक का है और ठीक ईद फसा पर अपनी खिदमत के चौथे साल के निफ्स हिस्से में वो कुर्बान होते हैं। यानी यहोशुआ हमशयाख अपनी खिदमत के ठीक चौथे साल में कुर्बान होते हैं, जिस तरह से रेड एफर चौथे साल में कुर्बान होता था। इसी तरह यहोशुआ हमशयाख भी अपनी खिदमत की एज के चौथे साल में कुर्बान हो जाते हैं। बारूक हाशिम जी, सो एक ये असूल है जो मिशना के अंदर लिखा हुआ है कि जो रेड एफर है उसकी ये 4 साल होनी चाहिए, 5 साल होनी चाहिए कम से कम, और चौथे साल में वो ज़िबा हो जाता था। अब आगे बढ़ते हैं दूसरा असूल रेड एफर का। ठीक है जी। मिशना पारा 2 बाब आयत नंबर 1 में लिखा है कि रबी अलीजर कहते हैं कि रेड एफर की गाय गैर यहूदी लोगों से नहीं लेनी चाहिए। एक बात सुन ले जी सारे, ये मिशना का असूल है कि रेड एफर की जो गाय है वो गैर यहूदियों से नहीं लेनी चाहिए। अब सारे अबूनी यहूदी और मरजई और पूरी दुनिया कान खोलकर सुन ले, ये मिशना पारा 2 बाब आयत नंबर 1 में लिखा हुआ है कि भाई इस वक्त जो इसराइल के अंदर ये 5-6 रेड एफर लेकर आए हैं, ये तमाम यहूदियों से भी मेरा सवाल है जो पाकिस्तान में भी बड़े खुश हो रहे हैं, नारे मार रहे हैं, खासतौर पर कराची में ज़िया कॉलोनी के अंदर, और अबूनी भी सारे जो हैं वो कहते हैं जी बस ये सही हो रहा है। अंदर खाते मुझे पता चला कि अबूनी भी बड़े खुश हैं। तो भाई ये बताओ कि ये जो रेड एफर आई हैं इस वक्त जिनको लाया गया है, ये यहूदियों के घरों से आई हैं या गैर अक़वाम से आई हैं? ये तो किसी क्रिश्चियन पादरी ने पाली हुई थी, तो वो क्रिश्चियन पादरी तो है वो, ये तो यहूदी है ही नहीं। क्यों जोसेफ भाई? मैं कह रहा हूँ आपने बहुत बारीक पॉइंट उठाया, यकीन करें बड़ा बारीक पॉइंट उठाया है या बोनिया से। हाँ जी। अच्छा, ये मुझे खुदा जानता है वैसे सुफियान भाई, मुझे इस बात का वाकई नहीं पता था कि क्योंकि मैं नहीं इतना ज्यादा ये अबूनियों की तरफ ध्यान देता ना, अपना वक्त जाया करता हूँ। आप हाँ जी, इसीलिए मैं कहता हूँ कि पूरी दुनिया में जितने भी क्रिश्चियन मानते हैं ये, हाँ बड़ा खुश है, मुझे नहीं पता था इस बात का। अच्छा करें। अच्छा, इसीलिए मैं पूरी दुनिया में बहुत सारे देखता हूँ कि बहुत सारे क्रिश्चियंस हैं जो बड़े खुश हैं जी हैकल बन रही है। ठीक है जी। पहली बात तो ये है कि ये हैकल यहूदी बना ही नहीं रहे, ये तो वो बना रहे हैं भाई, खदरी यहूदी बना रहे हैं। ये तो अपना जो है वो मसाया ला रहे हैं जो कि मुखालिफ मसीह है। और आप देख लें, अगर ये रियल मसाया होता या ये रियल हैकल यहोवा की तरफ से बन रही होती तो एंशिएंट जुडाइज्म के नक्शे पर ये सारे अमल करते। जबकि इनकी जो रेड एफर है वो कहाँ से आ रही है? आप खुद देख लें, गैर यहूदियों से आ रही है। जबकि इनकी मिशना फारा के अंदर, जो कि खास तौर पर मिशना फारा रेड एफर का वो कानून है जिस पर यहूदी अमल करते हैं, उसके मुताबिक रेड एफर को कुर्बान करते रहे हैं मिशना फारा में जो सारे असूल लिखे हुए हैं। तो भाई ये जो मिशना फारा में रबी अलीजर ने कहा है कि रेड एफर की गाय जो है वो गैर यहूदियों से लेनी नहीं चाहिए, आपके अपने कदीम रबी कहते हैं। तो ये जो मौजूदा यरूशलेम के अंदर रेड एफर अभी आई हैं, ये रिसेंटली तकरीबन मेरा ख्याल 2 माह हुए हैं, ये 2.5 माह का अरसा हुआ है जब ये आई हैं। तो ये तो किसी क्रिश्चियन पादरी ने पाली हुई थी, ये उससे आप ये लेकर आए हैं। तो ये तो भाई मिशना फारा के मुताबिक ही नहीं है, ये तो फारा का रेड एफर है ही नहीं खुदा की तरफ से, बकौल एंशिएंट जुडाइज्म की। ठीक हो गया जनाब। आगे बढ़ते हैं। यहोशुआ हमशयाख भी गैर यहूदी नहीं था, क्योंकि रेड हैफर की कुर्बानी किसी गैर यहूदी से गाय लेकर नहीं की जाती थी। मुकाशफा 5 बाब की आयत नंबर 5 में लिखा है, तब उन बुजुर्गों में से एक ने मुझसे कहा कि मत रो, देख यहूदा के कबीले का वो बबर जो दाऊद की असल है, उस किताब और उसकी 7 मोहरों को खोलने के लिए गालिब आया
اور میں نے اس تخت اور چاروں جانداروں اور ان بزرگوں کے بیچ میں گویا ذبح کیا ہوا ایک برا کھڑا دیکھا، اس کے 7 سنگ اور 7 آنکھیں تھیں۔ یہ خدا کی ساتوں روحیں ہیں جو تمام روحیں زمین پر بھیجی گئی ہیں۔ تو اس حوالے میں آپ نے یہ دیکھا ہے کہ جو یہوشوا ہمشیاخ ہیں وہ یہودا کے قبیلے سے ہیں۔ وہ کس قبیلے سے ہیں؟ یہودا کے قبیلے سے۔ اور یہوشوا ہمشیاخ بدنی اعتبار سے یہودا کے قبیلے سے ہیں۔ فاروق ہاشم جی آگے بڑھتے ہیں۔ مشنا فارا کا تیسرا اصول، مشنا فارا تیسرا باب آیت نمبر 1 میں لکھا ہے کہ اگر ریڈ ہیفر کا 1 یا 2 بال بھی کالا یا سفید ہو تو ریڈ ہیفر قابل قبول نہیں، اور اگر ریڈ ہیفر کے 1 یا 2 بال جڑ سے کالے اور اوپر سے لال یا جڑ سے لال اور اوپر سے کالے ہیں تو بھی قابل قبول نہیں ہے۔ یہ ریڈ ہیفر میں عیب شمار ہوتا تھا۔ اب آتے ہیں جی، کیا یہوشوا ہمشیاخ میں یہ بات کمپلیٹ ہوتی ہے؟ یہوشوا ہمشیاخ نے خود کو بے عیب ثابت کرنے کے لیے فرمایا۔ یوحنا 8 باب کی آیت نمبر 46 پڑھ رہا ہوں، لکھا ہے تم میں کون مجھ میں گناہ ثابت کرتا ہے؟ اگر میں سچ بولتا ہوں تو میرا یقین کیوں نہیں کرتے؟ یہوشوا ہمشیاخ میں کسی بھی قسم کا عیب نہیں تھا۔ انہوں نے کھڑے ہو کر دعویٰ کر دیا کہ کون ہے جو تم میں سے مجھ میں عیب ثابت کرے، اور یوں ریڈ ہیفر کا یہ یہوشوا ہمشیاخ میں تکمیل پاتا ہے۔ ہاللویہ۔ اچھا جی، ریڈ ہیفر کا تیسرا اصول بھی جو ہم نے دیکھا ہے وہ بھی اچھا جی، مشنا فارا 3 باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے کہ ٹھیک 7 دن پہلے ریڈ ہیفر کو جلانے والے کاہن کو الگ کر دیا جاتا تھا اور اس کو مسلسل 7 دن میں پاک ہونے کے ایک عمل میں سے گزارا جاتا تھا۔ وہ تقریباً کتنے دن الگ ہو جاتا تھا؟ پہلے ہی 7 دن تک۔ ٹھیک ہو گیا جی، 7 دن تک۔ یہوشوا ہمشیاخ قربان ہونے سے ٹھیک 1 ہفتہ پہلے خود کو الگ کرتے ہیں۔ کتنا؟ 1 ہفتہ، پورا 1 ہفتہ وہ اپنے آپ کو الگ کرتے ہیں۔ متی 26 باب آیت نمبر 6 سے لے کر 11 تک پڑھ رہا ہوں، 12 تک یعنی کہ اور جب یسوع بیتنیہ میں شمعون پوری کے گھر میں تھا، ایک عورت سنگ مرمر کے عطر دان میں قیمتی عطر لے کر اس کے پاس آئی، اور جب وہ کھانا کھانے بیٹھا تو اس کے سر پر ڈالا۔ شاگرد یہ دیکھ کر خفا ہوئے اور کہنے لگے کہ یہ کس لیے ضائع کیا گیا، یہ تو بڑے داموں کو بک کر غریبوں کو دیا جا سکتا تھا۔ یسوع نے یہ جان کر ان سے کہا کہ اس عورت کو کیوں دکھ کرتے ہو؟ اس نے میرے ساتھ بھلائی کی ہے، کیونکہ غریب غربا تو ہمیشہ تمہارے پاس ہیں لیکن میں تمہارے پاس ہمیشہ نہ رہوں گا، اور اس نے تو میرے دفن کی تیاری کے لیے یہ عطر میرے بدن پر ڈالا ہے۔ ٹھیک ہے جی، اور آپ کو پتا ہے کہ مخصوصیت میں یہ معاملہ کیا جاتا تھا۔ اچھا جی، جب مریم نے یہ عمل یہوشوا ہمشیاخ کے ساتھ کیا تو یہوشوا ہمشیاخ کے قربان ہونے سے ٹھیک 1 ہفتہ پہلے کا یہ واقعہ ہے۔ ٹھیک ہے جی، کتنے دن کا؟ 1 ہفتہ۔ 1 ہفتہ جی۔ ہاں جی، اس کا ثبوت سن لیں جی۔ اس کا ثبوت یہ ہے، یوحنا کی انجیل اس کا 12 باب آیت نمبر 1 سے لے کر 7 تک پڑھ رہا ہوں، 8 تک بلکہ۔ پھر یسوع فسح سے 6 روز پہلے بیتنیہ میں آیا جہاں لازر تھا جسے یسوع نے مردوں میں سے جلایا تھا۔ وہاں انہوں نے اس کے واسطے شام کا کھانا تیار کیا، اور مارتا خدمت کرتی تھی مگر لازر ان میں سے تھا جو اس کے ساتھ کھانا کھانے بیٹھے تھے۔ پھر مریم نے جٹاماسی کا آدھا سیر خالص اور بیش قیمت عطر لے کر یسوع کے پاؤں پر ڈالا اور اپنے بالوں سے اس کے پاؤں پونچھے، اور گھر عطر کی خوشبو سے مہک گیا۔ مگر اس کے شاگردوں میں سے ایک شخص یہودا اسکریوتی جو اسے پکڑوانے کو تھا کہنے لگا، یہ عطر 300 دینار میں بیچ کر غریبوں کو کیوں نہ دیا گیا؟ اس نے یہ اس لیے نہ کہا کہ اس کو غریبوں کی فکر تھی بلکہ اس لیے کہ چور تھا، اور چونکہ اس کے پاس ان کی تھیلی رہتی تھی اس میں جو کچھ پڑتا وہ نکال لیتا تھا۔ بس یسوع نے کہا اسے یہ عطر میرے دفن کے دن کے لیے رکھنے دے، کیونکہ غریب غربا تو ہمیشہ تمہارے پاس ہیں لیکن میں ہمیشہ تمہارے پاس نہ رہوں گا۔ یوحنا کی انجیل سے ثابت ہو جاتا ہے کہ یہوشوا 6 روز پہلے، فسح سے 6 روز پہلے یہاں پر اس واقعہ میں یہ عطر کا جو معاملہ ہوتا ہے 6 روز پہلے، 6 روز وہ لگا لیں اور جس روز میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں ایک یہ لگا لیں، تو ٹوٹل یہ 7 دن بنتے ہیں، پورا 1 ہفتہ بنتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ تو یہ بھی ریڈ ہیفر کا یہ اصول بھی مسیح میں کمپلیٹ ہو جاتا ہے، کیونکہ یہوشوا ہمشیاخ اپنی قربانی کا کاہن بھی ہے، وہ بھی آگے جا کر ہم ثابت کریں گے خدا نے چاہا تو۔ ہاللویہ۔ اچھا جی، اس ہفتے میں یہوشوا ہمشیاخ کے نہایت پاک ہونے کی گواہی یہوہ خدا خود آسمان سے آواز دے کر دیتا ہے۔ اسی ہفتے میں جی یوحنا 12 باب آیت نمبر 27 سے لے کر آیت نمبر 33 تک پڑھ رہا ہوں۔
کیونکہ یہ واقعہ یوحنا کی انجیل 12ویں باب کی پہلی آیت سے لے کر 7 میں درج کیا گیا ہے، اور اگلا جو واقعہ ہے وہ یوحنا کی انجیل 12ویں باب کی آیت نمبر 27 سے لے کر 33 تک ہے، یعنی یہ اس کے بعد کا واقعہ ہے جب یہوشوا پر عطر ڈالا گیا. ٹھیک ہے جی، یہ جو بھی میں پڑھنے والا ہوں. یہاں لکھا اب میری جان گھبراتی ہے، بس میں کیا کہوں، اے باپ مجھے اس گھڑی سے بچا، لیکن میں اسی سبب سے تو اس گھڑی کو پہنچا ہوں. اے باپ اپنے نام کو جلال دے. پس آسمان سے آواز آئی کہ میں نے اس کو جلال دیا ہے اور پھر بھی دوں گا. جو لوگ کھڑے سن رہے تھے انہوں نے کہا کہ بادل گرجا، اور انہوں نے کہا کہ فرشتہ اس سے ہم کلام ہوا. یسوع نے جواب میں کہا کہ یہ آواز میرے لیے نہیں بلکہ تمہارے لیے آئی ہے. اب دنیا کی عدالت کی جاتی ہے، اب دنیا کا سردار نکال دیا جائے گا، اور میں اگر زمین سے اونچے پر چڑھایا جاؤں گا تو سب کو اپنے پاس کھینچوں گا. اس نے اس بات سے اشارہ کیا کہ میں کس موت سے مرنے کو ہوں. ہاللیلویہ جی. تو یہاں پر یہوشوا ہمشیاہ کی پاکیزگی کا جو ہے وہ جو دعویٰ تھا وہ ثابت ہو جاتا ہے، اور یہوہ پاک خدا خود یہوشوا کی پاکیزگی کا ثبوت دیتے ہیں آسمان سے آواز دے کر، اور وہ کہتے ہیں جی میں نے جلال دیا. فاروق ہاشم جی. اچھا جی، ریڈ ایفر میں صرف مادہ گائے ہی کیوں؟ یہ بڑی دلچسپ باتیں ہیں جی، یہ بڑے دھیان سے سنیں، یہ بڑے دلچسپ بات ہے. اس کی تفسیر مدراش تنخوامہ خوات 1:8 میں کچھ یوں کی گئی ہے. اور آیو نے کہا کہ اس کی مثال ایک عورت کے غلام بیٹے سے لے سکتے ہیں جس نے بادشاہ کے محل کو نپاک کی. بادشاہ نے کہا اس کی ماں کو بلا لاؤ اور اس کی نپاکی صاف کرے. اسی طرح ایک گائے کو لایا جائے اور سونے کے بچڑے کے گناہ کا کفارہ دے. بات سمجھ آئی؟ سونے کے بچڑے کا کفارہ دے. سو بنی اسرائیل نے اپنے آپ کو نپاک کیا تھا. تو یہودیوں میں جو یہ تاثر ہے ریڈ ایفر کا، وہ کہتے ہیں کہ ریڈ ایفر جو ہے ایک ماں کی طرح ہے. ریڈ ایفر کس کی طرح ہے؟ ماں کی طرح. ایک ماں کی طرح ہے. جس طرح سے ماں اپنے بچوں کا گند صاف کرتی ہے، اسی طرح ریڈ ایفر ہے جو بنی اسرائیل کا گند صاف کرتی ہے. ٹھیک ہے جی. اب بائبل مقدس میں کرسچینٹی کے اندر، مسیانکس کے اندر، خیر یہودیوں کے اندر میں نہیں کہوں گا کیونکہ یہودی تو یہوہ کو ماں بھی مانتے ہیں. ٹھیک ہے جی، وہ مانتے ہیں ماں. لیکن کرسچینٹی یا مسیانکس کے اندر جو زیادہ تر ابا ہاشم کے بارے میں جو تصورات ہیں وہ زیادہ تر باب گئی ہیں. ایسا ہی ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے جی، ایسا ہی ہے نا. لوگ اسے زیادہ تر باب ہی جانتے ہیں، جبکہ عہد عتیق میں ابا ہاشم کو کئی جگہ پر بطور ماں پیش کیا گیا ہے. ٹھیک ہے جی. اب میں یہاں یہ نہیں کہہ رہا کہ ابا ہاشم یہاں مسلوب ہوتے. ٹھیک ہے جی، ایسی بات نہیں ہے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ ابا ہاشم کا ظہور ہے یہوشوا کا بدن. فاروق ہاشم جی. اچھا، اب ذرا ریڈ ایفر کے لیے میں آپ کو بڑی خاص چیز سمجھانے والا ہوں، اگر شاید آپ سب کو سمجھ آ جائے. یہ بنا کسی نقشے کے سمجھا رہا ہوں آج، کیونکہ میں نے یہ نقشہ بھیجا نہیں بھائی کو. اچھا، یہوشوا مسیح نے کہا میں الف اور تاء. مکاشفہ پہلا باب آیت نمبر 7 لکھا ہے خداوند خدا جو ہے اور جو تھا اور جو آنے والا ہے، یعنی قادر مطلق فرماتا ہے کہ میں الفا اور اومیگا. عبرانی میں یہ لفظ الفا و اومیگا نہیں بلکہ الف تاء ہے. قدیم عبرانی زبان میں الف بیل یا گائے کی صورت کی طرح ہوتا تھا. ٹھیک ہے جی. اگر جوزف بھائی آپ کے پاس کوئی پکچر وغیرہ پڑی ہو قدیم عبرانی ہینشنٹ عبروں میں الف کا لفظ، گوگل سے سرچ کر کے لوگوں کو دکھا سکتے ہیں. میں دیکھ لیتا ہوں بھائی، آپ کنٹینیو کریں، میں دیکھ لیتا ہوں. ہاں جی. سو مکاشفہ کی کتاب میں یہوشوا ہمشیاہ خود کو پہلے الف کہتا ہے، پھر خود کو قادر مطلق کہتا ہے. ٹھیک ہے جی. عبرانی زبان میں قادر مطلق کے لیے لفظ ایل شدائی یا ایل شدائی ہے. اچھا، یہاں ایل کا مطلب خدا ہے اور شدائی کا مطلب دانت یا خوراک دینے والی ماں ہے. ٹھیک ہے جی. بہت سارے لوگ جو ہیں ایل شدائی کے معنی جو لیتے ہیں وہ ہے جی سب چیزوں پر قادر، سب چیزوں پر قدرت رکھنے والا. اس طرح کے معنی بھی لیے جاتے ہیں. لیکن اگر آپ انصاف کے ساتھ عبرانی ان لفظوں کے
ठीक तरीके से इसके मायने अगर निकालें तो इसके मायने बनते हैं, ईल से मुराद खुदा और शहदाई का मतलब है खुराक देने वाली माँ या दांत। ठीक है जी, जो अपने बच्चों को छातियों से दूध पिलाती है। इस हवाले में एक बात वाज़ेह है कि यहोशुआ खुद को मुकाशवा की किताब में बतौर रेड heifer पेश कर रहा है, यानी एक ऐसी गाय जो अपने बच्चों की खुराक और जरूरत पूरी करती है, और एलफ इस गाय के सर की नुमाइंदगी है। ठीक है जी, जब उसने अपने आप को एलफ कहा तो दरअसल उसने अपने आप को कौन सा सर कहा? बैल का नहीं, बल्कि गाय का। ठीक है जी, बेशक उसे उर्दू में बैल, गाय को भी बाज़ दफा बैल ही कह दिया जाता है, लेकिन असल में ये नर नहीं बल्कि मादा है। ये नर नहीं बल्कि मादा है। जोसेफ भाई अगर मिल गया तो प्लीज दिखाएं। हाँ जी मिल गया, वेरी गुड जी, बहुत अच्छा। जरा इसको जूम कर देता ताकि सब देख लें। तो इब्रानी का जो एलफ कदीम है, जो एलफ है वो गाय के सर की तरह होता था। तो मुकाशवा की किताब में जब उन्होंने अपने आप को एलफ कहने के बाद फौरन अपने आप को एल शदाई कहा, तो इसका मतलब ये था कि ये एलफ जो है ये नर नहीं बल्कि मादा का एल है, यानी अपने आप को उन्होंने एक ऐसा एलफ कहा जो कि मादा है, सॉरी जी जो मादा है, मैं एल कह रहा हूँ। ठीक है जी, एलफ जो कहा उन्होंने अपने आप को, तो ये असल में मादा है। तो यहाँ वो अपने आप को दरअसल एक ऐसी माँ के तौर पर पेश कर रहे हैं जो अपने बच्चों की खुराक के लिए कुछ भी कर सकती है। ठीक है जी, अपने बच्चों को बचाने के लिए या उनके फैलाए हुए गंद को साफ करने के लिए कुछ भी कर सकती है। बारूका शमजी, तो यहोशुआ यहाँ पर एक ऐसी माँ के तौर पर पेश होता है जो अपने बच्चों का फैलाया हुआ गंद जो है उसे साफ कर रहा है। और यहोशुआ ने सलीब पर अपने आप को इसी तरह पेश करने के बाद इस गंद को साफ कर दिया जो महल यानी बादशाही में फैला दिया गया था, यानी इसराइल में फैला दिया गया, बनी इंसान में फैला दिया गया था, और उस महल से इन बच्चों को निकाल दिया गया यानी बादशाही से। सो आगे बढ़ते हैं जी। अच्छा जी, गिनती की किताब 19 बाब आयत नंबर 4 की जी तफसीर। गिनती की किताब 19 बाब की आयत नंबर 4 में यूं लिखा है, और एलियाजर काहिन अपनी उंगली से उसका कुछ खून लेकर उसे खैमा इज्तिमा के आगे की तरफ 7 बार छिड़के। अच्छा, रबी राशि की तफसीर और तालमूद बुक ऑफ योमा में इसके मुतल्लिक लिखा है कि वो मुकर्रर करदा खैमे के सामने की तरफ खून को छिड़कता है। वो यरूशलेम के मशरक में खड़ा है और खून छिड़कने के वक्त उसे अपनी नजर सीधी हैकल के दरवाजे की तरफ करनी चाहिए। ठीक है जी, इसके लिए आप देखें सैफरी बाब मिदमार 123 वर्ष नंबर 2, योमा 68A राशि ऑन राशि की तफसीर है जी, गिनती 19 4 और 1 पर। ठीक है, ये बेशक आप लोग देख लें। चौथी आयत की तकमील जरा सुनिए। बाइबल के मुताबिक यहोशुआ हमेशा खुद अपनी कुर्बानी का काहिन है। ठीक है जी, खुद अपनी कुर्बानी का काहिन है। अब्रानियों 9 बाब आयत नंबर 25 से लेकर 27 तक पढ़ रहा हूँ, 28 तक। ये नहीं कि वो अपने आप को बार बार कुर्बान करे, जिस तरह सरदार काहिन पाक मकाम में हर साल दूसरे का खून लेकर जाता है, वरना बनाए आलम से लेकर उसको बार बार दुख उठाना जरूर होता, मगर अब जमानों के आखिर में एक बार जाहिर हुआ ताकि अपने आप को कुर्बान करने से गुनाह को मिटा दे। यानी अपने बच्चों का फैलाया हुआ जो गन था उसने क्या किया, मिटा दिया। हालेलुया। और जिस तरह आदमियों के लिए एक बार मरना और उसके बाद अदालत का होना मुकर्रर है, उसी तरह मसीह भी एक बार बहुत लोगों के गुनाह उठाने के लिए कुर्बान होकर दूसरी बार बगैर गुनाह के निजात के लिए उनको दिखाई देगा। तो उसकी राह देखते हैं। आमीन। यहोशुआ मसीह बिल्कुल इसी जगह कुर्बान हुआ जिस जगह रेड हैपर कुर्बान हुआ था। ठीक है जी, अब्रानियों 13 बाब आयत नंबर 10 था 13। हमारी एक ऐसी कुर्बान गाह है जिसमें से खैमा की खिदमत करने वालों को खाने का इख्तियार नहीं, क्योंकि जिन जानवरों का खून सरदार काहिन पाक मकाम में गुनाह के कफारा के वास्ते ले जाता है, उनके जिस्म खैमा गाह के बाहर जलाए जाते हैं। इसलिए यसू ने भी उम्मत को खुद अपने खून से पाक करने के लिए दरवाजे के बाहर आया। बसाओ उसकी जिल्लत को अपने ऊपर लिए हुए खैमा गाह से बाहर उसके पास चले। हालेलुया। तो यहोशुआ मसीह बिल्कुल हैकल के पाक मकाम के सामने कुर्बान हुआ था, क्योंकि खून छिड़कने के लिए काहिन जैतून के पहाड़ पर खड़ा होता था। इस पर हम तफसीलन गुफ्तगू कर भी चुके हैं। ठीक है जी। तो
یہوشوا ہمشیاہ جب صلیب پر تھے تو انہوں نے بالکل خیمہ اجتماع کے بالکل سامنے اپنے خون کو بہایا، اور جب ان کو کوڑے مارے جا رہے تھے، جب ان کے ہاتھوں میں کیل ٹھونکے جا رہے تھے، تو ہاتھوں سے خون کے پھوارے نکل رہے تھے، خون کے پھوارے نکل رہے تھے، جو ہے پاک ترین مقام کے بالکل سامنے تھا۔ یہ سارا منظر وہاں بالکل پاک ترین مقام کے سامنے ہو رہا تھا، اور جب سردار کاہن خون کا چھڑکاؤ ہیکل کی طرف کرتا تھا اس پہاڑ پر کھڑے ہو کر ریڈ ایفر کے اندر، ریڈ ایفر کی سروس کے اندر، تو یہ بیسیکلی ایک پروفیسی ہے جو مسیح میں تکمیل پاتی ہے۔ جب رومیوں نے اس کے ہاتھوں میں کیل ٹھوکے تو اس کے ہاتھوں سے جو بلڈ نکلا ہے، ٹھیک ہے جی، اس کی باڈی سے جو بلڈ نکلا ہے چھینٹوں کی صورت میں، یہ بیسیکلی اسی رسم کی ادائیگی ہے۔ ہاللیلویہ! یہ بھی اس رسم کی ادائیگی ہے۔ اور ایک اور رسم ہے جس سے یہ ادائیگی ہو جاتی ہے، وہ کون سی ہے؟ وہ آگے بڑھتا ہوں جی۔ مین سوال وہ ہے جی، ہیکل کا پردہ کیوں پھٹا؟ ہیکل کا پردہ چاک ہونے کی دو وجوہات ہیں۔ نمبر ایک کہ عبرانیوں کے خط کے مطابق یہ پردہ یہوشوا مسیح کے بدن کو پیش کرتا ہے۔ عبرانیوں 10 باب آیت نمبر 19 اور 20 یہاں لکھا ہے، پس اے بھائیو، کیونکہ ہمیں یسوع کے خون کے سبب سے اس نئی اور زندہ راہ سے پاک مقام میں داخل ہونے کی دلیری ہے جو اس نے پردہ یعنی اپنے جسم میں سے ہو کر ہمارے واسطے مخصوص کیا ہے۔ پاک ترین مقام کا پردہ چاک ہونے کا مطلب یہ بھی ہے کہ یہوشوا کا بدن چاک ہوا تھا۔ ہیکل نے بھی گواہی دی کہ جو زیتون کے پہاڑ پر قربان ہو رہا ہے نا، وہ دراصل میرے ساتھ مماثلت رکھتا ہے، وہ میرے ساتھ مساوت رکھتا ہے۔ ادھر پتھر کی ہیکل جو ہے وہ دکھ اٹھا رہی تھی، اور ادھر پہاڑ پر جسم کی ہیکل دکھ اٹھا رہی تھی۔ ہاللیلویہ! اصل ہیکل، ہاں جی، اصل ہیکل اسے کہا جاتا ہے۔ اچھا، دوسرا ریزن یہ تھا کہ ریڈ ایفر کا جب 7 بار چھڑکاؤ کیا جاتا تھا تو پاک ترین مقام کا پردہ کاہن ہٹاتے تھے۔ ٹھیک ہے جی، کون ہٹاتے تھے؟ کاہن۔ اچھا، یہ میں ابھی تھوڑی دیر میں آپ کو بتاتا ہوں۔ جوزف بھائی، آپ نے مجھے یاد دلانا ہے، یہ کچھ ریفرنس میں نے آپ کو بھیجے تھے۔ جروم کا لیٹر جو ہے وہ بھی لگا دیں، جو گوسپل کے ساتھ اٹیچ ہے، وہ ذرا لگا دیتا ہوں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو پردہ پھٹا ہے یہ کس طرح سے پھٹا ہے۔ یہ کوئی بہت سارے لوگ ہیں جو بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ یہ پردہ کس طرح سے پھٹا تھا۔ یہی ہے نا، in the gospel that is written in Hebrew letters, we read not that the curtain of the temple was torn, but that the astonishingly large lintel of the temple collapsed to Matthew 27:51. Gospel of Nazareth in Jerome letter 120 of Hadibia and commentary on the Matthew 27:51. ہاں جی، تو یہ جروم کے لیٹر میں واضح ایویڈنس ہے، یہ بتا رہے ہیں کہ جو لنٹن تھا اس کے دور سے ہوئے تھے۔ ہاں جی، کریں آپ۔ جی، یہ جو لنٹن تھا اوپر، جس کو چبارہ بھی کہتے ہیں دروازے کا نا، پنجابی میں اسے چبارہ بھی کہتے ہیں، تو جس کو ہم پنجابی میں ایک اور آسان لفظ بھی ہے جو میرے ذہن میں آ رہا ہے، تو یہ جو اوپر پتھر تھا، ٹھیک ہے جی، جہاں پر پردہ لٹکایا گیا تھا، پردے کے اوپر ایک پتھر تھا۔ ایک تصویر میں نے بھیجی تھی، وہ ذرا دکھا دیتا کہ پبلک دیکھ لے اس کو، ایک پکچر بھی۔ ہاں جی، یہ ذرا زوم کر دیں، یہ اوپر جو پتھر ہے نا جس میں آپ کو دراڑیں نظر آ رہی ہیں، بیسیکلی یہ ٹوٹا تھا، یہ ٹوٹ کر 2 حصے ہوا تھا، تو یہ ہاں جی، تو ساتھ ہی پردہ بھی پھٹ گیا۔ ٹھیک ہے جی، ساتھ ہی پردہ پھٹ گیا۔ اس کو لینٹر بھی کہہ سکتے ہیں میرے خیال میں، شاید نا، لینٹر شاید یہی ہوتے ہیں، دروازے کا لینٹر کہہ سکتے ہیں۔ ہاں جی، جی، دروازے کا لینٹر کہہ سکتے ہیں۔ جی، یہ 2 حصے ہوئے تھا جس کی وجہ سے پردہ چاک ہوا ہے، کیونکہ زلزلہ بہت شدید تھا۔ اور یہ آپ نے جروم کے لیٹر سے بھی ایویڈنس دیکھ لیا، اور بھی بڑے ایویڈنس ہیں، صرف میں نے ایک ہی دیا وقت کم ہونے کی وجہ سے، کہ جروم کے لیٹر سے پتہ چلتا ہے کہ یہ اصل میں پتھر ٹوٹا تھا، اور یہ پتھر ٹوٹنے کی وجہ سے پردہ 2 حصے ہو چکا تھا۔ اور یہ جو زلزلہ آیا تھا، یہ زلزلہ اتفاقیہ نہیں تھا، بلکہ یہ بیسیکلی یہوہ پاک خدا نے زلزلہ پیدا کیا، یعنی اس پردے کو یہوہ پاک خدا نے خود ہٹایا تھا، کیونکہ کاہن اس رسم کو ادا کرنے کے وقت پردے کو کیا کرتے تھے؟ ہٹاتے تھے، تاکہ عہد کا صندوق اوپن ہو جائے اور کاہن ہیکل کی طرف منہ کر کے خون کو 7 دفعہ چھڑکے۔ یہ ریڈ ایفر کی رسم میں ہوتا تھا۔ تو مسیح جب صلیب پر قربان ہو رہے تھے تو لازم تھا کہ ریڈ ایفر اگر مسیح ہیں تو لازم ہے کہ جناب یہوشوا ہمشیاہ کی مصلوبیت کے وقت یہ پردہ 2 حصے ہوتا یا یہ ہٹایا جاتا۔
تو لہٰذا کاہن جو ہیں وہ ریڈ ایفر کی قربانی تو کر نہیں رہے تھے وہاں پر جو دوسری ہوتی ہے، لیکن یہوہ کو اس بات کا یا رسولوں کو اس بات کی سمجھ تھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے، تو مسیح کو پتا تھا، تو لہٰذا یہوہ پاک خدا نے اس رسم کو تکمیل دینے کے لیے، اس رسم کو ادا کرنے کے لیے خود زلزلہ پیدا کیا، اور اوپر کا جو پتھر ہے دروازے کا اسے 2 حصے کر کے، اسے توڑ کر، پردے کو چاک کر کے اندر کا جو پاک مقام تھا اسے اوپن کر دیا۔ اور دوسری بات سنیں، یہ لازم تھا کہ عہد کے صندوق کی طرف جو ہے خون جائے۔ کس کی طرف؟ عہد کے صندوق کی طرف۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عہد کا صندوق، ہاں جی، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پردہ تو ہٹ گیا، ایک رسم یہ ادا ہوئی۔ آسانی کر دیں، سنیں، آسانی کر دیتے ہیں تھوڑی سی۔ نہیں، ایک منٹ، میری بات سنیں۔ ہاں، میں آپ کو وقت دیتا ہوں۔ اچھا، پردہ تو ہٹ گیا لیکن عہد کا صندوق وہاں نہیں تھا۔ روم ملر، کیا نام اس کا، رن وائٹ ایک اسکالر ہے جو کہ ڈسکور کرتا ہے بہت ساری چیزوں کو، اس کی ایک تحقیق ہے کہ جس پہاڑ پر مسیح کو مصلوب کیا گیا تھا اسی پہاڑ کے نیچے عہد کا صندوق پایا گیا، اور اس پر جو بلڈ تھا، وہ بلڈ جو ہے وہ اس نے دعویٰ کیا، اس کی ویب سائٹ پر بھی آپ جا کر دیکھ لیں، اس نے دعویٰ کیا کہ یہ بلڈ جو تھا وہ مسیح کا ہے، کیونکہ اس کے خون میں ایک عورت کے تو ڈی این اے پائے گئے ہیں لیکن مرد کے ڈی این اے نہیں پائے گئے۔ سو لہٰذا یہ جو بلڈ تھا وہ اس نے کہا کہ جی یہ بیسیکلی مسیح کا بلڈ ہے، اس پر ایک انسانی بلڈ کے جو ہیں وہ ثبوت پائے گئے ہیں۔ تو رن وائٹ کا یہ ایک ثبوت وہاں پر پایا گیا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ جی عہد کا صندوق یہیں پر ہے، اس پہاڑ کا ایکس رے کیے گئے ہیں، اس پہاڑ کے ایکس رے کیے گئے ہیں، اور وہاں سے جو بلڈ ملا ہے انہوں نے کہا کہ یہ انسانی خون ہے۔ اور اس وقت چونکہ زلزلہ آیا، پہاڑ میں بھی دراڑیں آئیں اور یہ بلڈ نیچے گیا، اور یہ پوری رسم تکمیل پاتی ہے۔ پوری رسم کیا پاتی ہے؟ تکمیل پاتی ہے۔ ریڈ ایفر کی پوری جو رسم ہے یہاں پر مکمل ہوتی ہے۔ سو لہٰذا یہ جو مرزا ہے، مرزا جتنا مرضی کرتا رہے جی، باؤں باؤں واؤ واؤ، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ٹھیک ہے جی، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ بائبل کی ساری شہادتیں یہ بتاتی ہیں قدیم جوڈائزم جو رسمیں مقرر کر چکا تھا وہ ساری رسمیں بھی مسیح میں پوری ہوتی ہیں۔ ابھی تو میں نے کچھ بتائی ہیں، تھوڑی سی بتائی ہیں، ابھی تو بہت پڑی ہوئی ہیں، ابھی تو ڈھیر پڑا ہوا ہے جو مسیح میں دکھاؤں گا کہ یہ بالکل پوری ہوتی ہے۔ اور مسیح نے یہ ثابت کیا قربان ہو کر کہ بھائی مسیح کا جو انتظار کر رہے تھے وہ میں ہی ہوں۔ اب جو یہودی سمجھ پا رہے ہیں، آواز بہت دور چلی گئی آپ کی بھائی، مجھے لگ رہا ہے شاید اب جو یہودی سمجھ رہے ہیں وہ ایمان لا رہے ہیں اور مسیح کو قبول کر رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ سو لہٰذا جتنے بھی لوگ مسیح کو قبول کر رہے ہیں، خداوند ان کو برکت دے، ان کو بڑھائے اور ترقی دے، اور مرزا قادیانی کو فالو کرنے والے لوگوں کو بھی ہدایت دے کہ بھائی تم لوگ ہوش کرو، تم لوگوں کو کفارے کی ہاؤ باؤ بھی نہیں پتا۔ یہ تو ایک کفارے کی تعلیم تو بہت بڑا سیکرٹ ہے، بہت بڑا سیکرٹ ہے۔ ریڈ ایفر تو بہت کمال کی قربانی ہے، جو یہودی خود کہتے ہیں بھائی ہمیں اس کی مکمل سمجھ نہیں ہے، اس کو صرف موسیٰ اور مسیح خود جانتا ہے اور کوئی نہیں جانتا، ٹھیک ہے جی۔ اور ادھر مرزا جو ہے وہ جناب ایسے ہی پھونگے مارتا رہتا ہے، خود زاویہ لگانے والا، خود فرض کرنے والا اپنے بارے میں، خود کو کبھی وہ کچھ فرض کر لیتا ہے، کبھی خود فرض کر لیتا ہے، اور یہاں وہ مسیح کے بارے میں پتہ نہیں کون سی باتیں کرتا رہتا ہے اپنی کتابوں میں۔ سو بھائی میری بات یہاں پر کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ سننے دیکھنے والوں کو خدا بڑی برکت دے۔ آپ نے مجھے وقت دیا اس کے لیے بھی بہت شکریہ۔ خدا آپ کے ساتھ ہو، برکت دے آپ کی۔ جی